आदाब दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सच वाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज सूरे गाय की 222 का शुरू करेंगे जी। आदाब सच वाला जी, प्रणाम। जी जीते रहिए। कैसे हैं भाई? जी सर, एकदम बढ़िया हूँ सर। तो आज हम आयत 222 पढ़ने वाले हैं। वयसअलूनका अनिल महीद कुल हुवा अज़न फ़अतज़िलुन निसाअ फ़िल महीद वला तक़रबूहुन्ना हत्ता यतहुरन फ़इज़ा ततहहरन फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततह्हिरीन। पूछते हैं कि हैज़ का क्या हुक्म है। उनसे कहो वो एक गंदगी की हालत है, इसमें औरतों से अलग रहो और उनके करीब न जाओ जब तक कि वो पाक साफ न हो जाएं। फिर जब वो पाक हो जाएं तो उनके पास जाओ, इस तरह जैसा कि अल्लाह ने तुमको हुक्म दिया है। अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो बदी से बाज रहें और पाकीज़गी इख्तियार करें। अच्छा, पहले तो मौदूदी साहब ने जो इसके फुटनोट में जो कुछ लिखा है इसको हम ज़रा पढ़ लेते हैं। जी, ये कह रहे हैं कि जो है असल में अज़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जिसके माना गंदगी के भी हैं और बीमारी के भी है। सिर्फ एक गंदगी ही नहीं बल्कि तिब्बी हैसियत से वो एक ऐसी हालत है जिसमें औरत तंदुरुस्ती की बनिस्बत बीमारी से करीब तर होती है। अब ये मौदूदी साहब का कहना है। फुटनोट नंबर 2 में ये कहते हैं, कुरान मजीद इस किस्म के मामलात को इस्तिआरों और किनायों में बयान करता है। अरे भाई, ये कहाँ इस्तिआरों के इशारों में बयान करता बता रहे हैं? वहाँ पर तो मरियम की जो है शर्मगाह में डायरेक्ट फूंक मारने की बात है, तो फिर ये इसमें इशारे कहाँ हैं भाई? वहाँ तो मामला डायरेक्ट हो रहा है ना। औरतें खेतियां हैं, आगे से आओ, औरतें पीछे खेतियां से आओ, हैं। क्या किनारे हाँ, है इसमें? तो इसमें खुले खुले। कौन से किनाया है, कौन से इशारे हैं? अब ये देखें, अब वो मौदूदी साहब हैं और ये तो कितनी कहते हैं कि शर्मिंदगी वाली बात दिख रही सच वाला जी, कि आप एक स्पिरिचुअल बुक में, एक खुदा की तरफ जी से आने वाली किताब में, एक जी जिसको हम कुछ आध्यात्मिक या सूफियाना तसव्वुफ वाली बातें कर, उसमें हैज की बात और वो अब फिर उसमें ऐसी गंदगी और उसमें बातें साइंटिफिक गलत पूरी बातें। जी वो यानी उसको गैर इल्मी तरीके से पेश करना और ये जताना कि यही सही है, ये एक तरह की हठधर्मी हुई ना भाई आपके सर, पास इल्म मौदूदी नहीं साहब है भी तो गलत बोल दो। बोले ना सर। हाँ, मैं वही तो कहना चाह रहा मौदूदी हूँ। साहब भी गलत बोले, क्योंकि ये हैज आना औरत का और लड़की का, ये सेहतमंद औरत की अलामत है। अब वो और कह ये रहे हैं बोल रहे कि बीमारी वो है, बीमारी के करीब है। बीमारी है, वो बीमारी है बता रहे हैं। और तो यानी ऊपर तो कह दिया है कि ये गंदगी है, यानी हैज को गंदगी कह रहे हैं, हैज को बीमारी कह रहे हैं। और फिर ये एक गैर इल्मी अंदाज को ये जता रहे हैं कि जो है यही असल इल्म है। अब देखिए, ये सारी बातें इसलिए उससे अलग रहो और करीब ना जाओ के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, मगर उसका मतलब ये नहीं कि हायजा औरत के साथ एक फर्श पर बैठने या एक जगह खाना खाने से भी एहतराज किया जाए, उसे बिल्कुल अछूत बनाकर रख दिया जाए, जैसा कि यहूद और हुनूद बाद दूसरी कौमों का दस्तूर है। ये नबी हुनूद बोले सल्लल्लाहु अलैहि तो वसल्लम, हाँ, हुनूद बोले तो हिंदू लोग ऐसा अच्छा, करते इन्हों हैं। और तफसीर में हिंदू भी लिख दे रहे इन्हों। हाँ, इसमें लिख रहे हैं। हाँ, वही तो बताना चाह रहा हूँ, यहूदी और हिंदू जो है ऐसा करते हैं। ये मौदूदी साहब ये फरमा रहे हैं कि हिंदू लोग भी ऐसा करते हैं। अच्छा, नबी ने इस हुक्म की जो तौजीह फरमा दी है उससे मालूम होता है कि इस हालत में सिर्फ फ़ेल मुबाशरत से परहेज करना चाहिए, बाकी तमाम ताल्लुकात बदस्तूर बरकरार रखे जाएं। अच्छा, फुटनोट नंबर 3 में वो कह रहे हैं, यहाँ हुक्म से मुराद हुक्म शरई नहीं है बल्कि वो फितरी हुक्म मुराद है जो इंसान और हैवान सब की जिबिल्लत में वदियत कर दिया गया है और जिससे हर मुतनफ़िस बित्तबा वाकिफ़ है। अब बहरहाल ये उनका अपना अंदाज है। अच्छा, इस आयत के एक्चुअल जो है टेक्स्ट में जो कुछ आया है वो तुमसे पूछते हैं हैज़ के बारे में, तो उनसे कह दे कि औरतों से अलग रहो हैज़ की हालत में, उनके करीब न जाओ यहाँ तक कि वो औरतें पाक न हो जाएं, और जब वो पाक हो जाएं तो
تو ان کے قریب جاؤ یا پھر ان کے پاس آؤ جس طرح سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے. اب یہاں عجیب سی بات ہے, یہاں حکم جو ہے کہاں باقاعدہ حکم امر کا دیا؟ لفظ آیا ہے. اصل میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں نا کہ اللہ نے کیسا حکم دیا نہیں بتایا. تو اب یہ سچ والا یہاں جی، پر جی یہ اب ہم تو شروع مطلب پہلے سورہ الحمدللہ سے پڑھتے آ رہے ہیں ہم. اب جی ہم اس جگہ پہنچ گئے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے, مطلب ظاہر ہے اس جو ابھی ہم لائن پڑھ رہے اس سے پہلے کے آیاتوں میں حکم دیا ہے, جبکہ ایسا کوئی حکم آیا ہی نہیں ابھی تک. یعنی پہلے تو اللہ نے حکم نہیں دیا اس سے پہلے کی آیتوں میں, اور دوسری بات یہ ہے کہ آگے چل کر بھی جو حکم دے گا اس میں بھی ایمبیگوٹی ہے. اس میں تو یہ کہہ رہا ہے کہ جہاں سے چاہے آؤ یعنی وہ کہہ کر اور تم جو ہے سامنے والے کو کنفیوز کر رہے ہو. اگر یہ بات نہ کہے ہوتے تو لوگ جیسا کرنا ہے ویسا کرتے تھے, لیکن جہاں سے چاہو آؤ, کیا بھی فاتو حرثکم انا شئتم, تم اپنی کھیتی کے پاس آؤ جہاں سے تم چاہو. کیا مطلب ہے اس کا؟ تو اب یہاں پر حکم کا لفظ آیا ہے امرکم اللہ, جس طرح سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے. تو اب یہ باقاعدہ لفظ کے ہوتے ہوئے بھی مودودی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں, یہ حکم جو ہے کوئی شرعی حکم نہیں ہے. کہتے ارے بھائی جب اللہ نے امرکم اللہ کہہ دیا تو پھر تو یہ شرعی حکم کیسے نہیں ہے؟ تم کون ہوتے یہ کہنے والے کہ شرعی حکم نہیں ہے, جبکہ اللہ نے کہہ دیا کہ اللہ نے حکم دیا ہے. تو مودودی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ کا یہ شرعی حکم نہیں ہے. اللہ کا حکم دینے کے بعد میں وہ شرعی حکم نہیں کہلائے گا. مودودی صاحب فرمائے کہ یہ شرعی حکم نہیں ہے. اب بتائیے یہ کوئی کام, لیکن جن لوگوں کو یہ معلومات اس سے نہیں مل رہی تو دنیا میں لوگ کیا کر رہے جیسا اس میں باقی نہیں, اب دنیا ہم کے وہی لوگ. تو جاننا چاہ رہے ہیں نا. باقی دنیا کے لوگ ایک محدود خطے میں, ایک عرب کے ایک جو ہے ریگزار میں ایک شخص کی جو ہے اس طرح کی بے تکی باتیں لوگ سن رہے ہیں, بولنے والا بول رہا ہے. اب آج جو ہے ساری دنیا پر جو ہے اس کو تھوپ دیا گیا, کہہ دیا, یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. تو اس کا مطلب یہ باتیں جن تک نہیں پہنچی تو کیا وہ بالکل ایسے ہی بیٹھے ہیں, بالکل جانوروں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں؟ ان کے پاس ان ہاں, کی اپنی اس کوئی کو تہذیب و اچھا ہی تمدن نہیں ہے. ہاں, ان کا پتہ ہی نہیں غلاظت ہے کیا. گندگی کچھ نہیں سمجھ رہے ان کو. ہاں نہیں دیکھیں, بلکہ اسلام کے ماننے والوں کا ہر دعویٰ اس قدر جو ہے ایسا ہوتا ہے کہ گویا ساری دنیا کچھ بھی نہیں ہے, سب بدھو ہیں, سب جاہل ہیں, سب گوار ہیں, ایک علم صرف ان کے پاس ہے. اب بتاؤ جی, اور کیا کہہ رہے تھے آپ؟ بلکہ دنیا میں اور بھی مذاہب میں جو لوگ ہیں تو عورتوں کو ایکسٹرا عزت دیتے اور ان کی پوجا کرتے, اور کئی قبائل اور کئی ایسے سیکٹس ہیں جن کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی, تو ان کے جی پاس تو بیٹر ٹریٹمنٹ ہے آپ سے زیادہ. ہاں ظاہر بات ہے, وہ ظاہر اس بات لیے ہے. پوجا کرتے کہ اس کو حیض آ گیا, مطلب اب یہ ماں بننے کے لیے ریڈی ہے, تو اس کی ریڈی پوجا ہے. کرتے ہو. یا بلکہ حیض کا آنا ایک طرح کی صحت کی علامت ہے. اگر حیض نہ آئے تو پھر جو ہے وہ ایک طرح کی بیماری ہے. اور یہ الٹا کہہ رہے یعنی مودودی صاحب. ہاں, یہ ایک طرح کی رکاوٹ ہے. اگر وہ چیز نکل جا رہی ہے تو اس کا مطلب جو ہے اس کا جسم صاف ہو رہا ہے, تو وہ ایک طرح سے صحت مندی کی طرف جا رہے ہیں. اور مودودی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ نہیں, وہ بیماری کی طرف جا رہے ہیں, یہ بیماری اور ہے. اسپیسیفکلی اس میں مودودی صاحب ہندوز کو مینشن کر ہاں, رہے باقاعدہ قرآن نام میں دیے ہے تو. نا, ہاں, آپ یہودی کا تو اور کہنا ہے یہود اور ہنود کہہ رہے ہیں. جی ہاں, یہود اور ہنود یعنی یہودی اور ہندوؤں. اچھا دیکھیں, اصل مسئلہ کیا ہے, قرآن نے بھی یہ بات کہی ہے کہ مسلمانوں سے دشمنی کرنے میں یہودی اور مشرک, اور ظاہر بات ہے ہندو جو ہے وہ مشرک ہے نا, یعنی بائی نہیں, یہ ڈیفالٹ میں یہ وہی اسی کہہ میں رہا ان کا ہوں شمار ہو جائے گا. جی ہاں, کہ ہم کو ابھی تک کے مشرک کو اور کافر کو ہندو ہے یہ ہم کو الگ سے بولنا پڑ رہا. انہوں نے ساری حدیں توڑ دی, انہوں خود قرآن کی تفسیر میں لکھ رہے کہ ہنود. ہاں بھائی, باقاعدہ نام لے کر لکھ رہے ہیں نا. اب یہاں کسی کو جبکہ کوئی عرب ڈاؤٹ میں نہیں ہونا ہندوؤں کا چاہیے. کوئی تعلق ہی ہاں نہیں تھا. ہاں, اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ہندو اور یہودی ایسا کرتے تھے. مودودی صاحب لکھ رہے ہیں. اب کون پوچھنے والا ہے بھی ان کو, ان سے سوال کون کرے گا؟ بلکہ اتنا اپریشیٹ کیا جاتا ہے اس بات کو کہ دیکھو انہوں نے برابر پن پوائنٹڈلی مینشن کرے کہ آج ہندوؤں میں بھی رہتا جس کو ماسک دھرم آیا, اس عورت کو کھانا نہیں بنانے دیتے, اس کو چھوتے نہیں, اس کو الگ سے رکھتے, مراٹھی میں اس کو وٹاڑا بولتے, وٹاڑا آلا.
तो उसको अलग रखते, तो वो मेंशन कर दिए नो कुरान में। अरे अरब में तो थे ही नहीं ना ये लोग। अच्छा, हिंदी में क्या कह रहे हैं भाई? तथा वे आपसे मासिक धर्म के विषय में प्रश्न करते हैं तो कह दें कि ये मलिनता है और उनके समीप भी न जाओ जब तक पवित्र न हो जाए, फिर वे भली भांति स्वच्छ हो जाए तो उनके पास उसी प्रकार जाओ जैसे अल्लाह ने तुम्हें आदेश दिया है। निश्चय अल्लाह तौबा करने वालों तथा पवित्र रहने वालों से प्रेम करता है। अच्छा पवित्र रहने की क्या बात आ गई इसके अंदर? भाई, हाँ देखें, एक गैर जरूरी बात यानी मतलब उसमें जो है अल्लाह तौबा करने वाले, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, यानी अल्लाह तौबा करने वालों को और जो है पाकीज़ा रहने वालों को पसंद करता है। मतलब हिंदू पाक नहीं है, यहूदी हाँ, पाक नहीं है। हाँ, वो पाक नहीं है, वो नापाक हैं। जाहिर बात है, मुशरिक तो नापाक होते हैं ना, कुरान तो साफ साफ कह दिया, नजस है, फिल्दी है, अनक्लीन है, डर्टी है। कुरान कह रहा है ना, कुरान की डिफिनेशन, कुरान तो इस बात को बिल्कुल डिक्लेयर कर रहा है ना। अच्छा, आयत नंबर 223, निसाउकुम हर्सुल लकुम फअतू हर्सकुम अन्ना शिअतुम वक़द्दिमू लिअनफुसिकुम वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूह वबश्शिरिल मुमिनीन। तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेतियां हैं, तुम्हें इख्तियार है कि जिस तरह चाहो अपनी खेती में जाओ, सुभान अल्लाह, मगर अपने मुस्तकबल की फिक्र करो और अल्लाह की नाराजगी से बचो। खूब जान लो कि तुम्हें एक दिन उससे मिलना है, और ए नबी, जो तुम्हारी हिदायत को मान लें उन्हें फलाह व सआदत का मुजदा सुना दो, खुशखबरी सुना दो, मुबश्शिरिल मुमिनीन। अब मौदूदी साहब का फरमाना है, अब असल में इसमें फुट नोट में ये क्या कह रहे हैं, यानी फितरतुल्लाह ने औरतों को मर्दों के लिए सैरगाह नहीं बनाया, बल्कि इन दोनों के दरमियान खेत और किसान का सा ताल्लुक रखा है। खेत में किसान महज तफरीह के लिए नहीं जाता, बल्कि इसलिए जाता है कि इससे पैदावार हासिल हो। अच्छा, ये कोई ज़रूरी है कि हर बार हर इंसान हर किसान यानी मतलब पैदावार हासिल करने के लिए जाता है? ऐसा होता है भाई, कई बार जो है किसान ऐसे ही भी तो जाता है ना, नहीं जाता? तफरी के लिए ही जाते ज्यादातर खेत में एंजॉय करने जाते, खाना खाने जाते, हुरडा भुट्टे खाने जाते, गन्ने खाने जाते। नहीं देखिए, पैदावार के लिए थोड़ी जा रहे। नहीं देखिए, पैदावार का भी जो है, मान लें कि एक वक्त होता है, उसी वक्त पैदावार होती है। अब उसके बाद किसान जो बार बार जा रहा है, यानी एक बार तो बीज डालना है, तो बीज डालने का काम 1 या 2 दिन में हो गया किसान का। बाकी के जो है जो 364 या जो है 63 दिन है, वो उन दिनों में अगर जाता है तो किसके लिए जाता है भाई? बार बार बीज डालना है उसको। क्या किसान बार बार बीज डालता है? क्या मैं पूछ रहा हूं कि एक महीने में जो है उसने बीज डाल दिए, फिर दूसरे महीने में फिर बीज डालेगा, या दूसरे तीसरे दिन या अगले हफ्ते फिर बीज डालने के लिए जाएगा वो? ऐसा होता है? इसका मतलब यह है कि ये जो एग्जाम्पल है सरासर बेतुकी और बेहुदा मिसाल है कि तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेती हैं। ये कैसी मिसाल भाई? यानी ये मिसाल बिल्कुल ऐसी है कि एक नासमझ बच्चा किसी भी बात को समझाने के लिए कुछ भी ऊट पटांग बात कर रहा हो। मुझे बताएं कि एक इंसान के लिए उसकी बीवी खेती आखिर कैसे हो सकती, किस लिहाज से? अब यहां पर हमारे मुल्ला कहते हैं कि नहीं, क्योंकि खेती में इंसान जो है बीज डालता है। अच्छा ठीक है भाई, बीज डालता है तो क्या बीज जो है हर दिन डालता है, हर दूसरे दिन डालता है, हर हफ्ता डालता है, हर महीना डालता है? नहीं ना भाई। जब तक, यानी इसका मतलब यह है कि अब वो ये बताना चाह रहे हैं कि एक किसान अगर अपनी खेती में जाए तो एक बार बीज डाल दे तो उसके बाद ना जाए। क्या मतलब? ऐसा होता है क्या? प्रैक्टिकली ऐसा होता है कि बताइए? ऐसा होता है, मगर अब इसमें मिसाल ऐसी दी गई, इंतहाई जो है नामाकूल मिसाल। वो एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा वाली बात कि एक तो तर्जुमे में वो डंडी मार रहे, फिर तफसीर में तो उनको
कोई हद ही नहीं है उनको। नहीं, उनको कौन पकड़ने वाला है भाई, यूं तो तर्जुमा में पकड़ उसको नहीं उनको उनको। कोई नहीं पकड़ता, तो अब बेचुप। तफसीर में तो जो है पूरी तरह से जो है उनको बाराखून माफ है। हालांकि यहाँ जो अल्फाज आए हैं कि तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेतियां हैं, कि तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेती है, तुम आओ अपनी खेती में जहां से तुम्हारी मर्जी हो। अब इसका एग्जैक्ट क्या मतलब है? अब अगर जो है इसका ये मतलब दिया जाए कि कोई किसान अपनी जो है खेती में चाहे तो ईस्ट से जाए, चाहे तो वेस्ट से या नॉर्थ या जो है साउथ से, या फिर हेलीकॉप्टर से ऊपर से उड़ता हुआ जो है सीधा जो है अंदर उतर जाए, उसका मतलब यही निकलेगा ना। क्योंकि यहाँ जैसे पर चाहो यह वैसे कहा जाओ। गया है, भाई देखें यहाँ पर यह कहा गया है कि तुम आओ अपनी खेती में जहां से तुम्हारी मर्जी हो, जहां से तुम चाहो। क्या मतलब है इसका? और फिर यह कहना है कि वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, और अपने आप को आगे की तरफ भेजो, और ये याद रखो कि अल्लाह से तुम मिलने वाले हो। क्या मतलब ये सारी बातें कहने का? यानी इसमें हर एक जुमला अपने दूसरे जुमले से कोई मुताबिकत नहीं रखता, कोई ताल्लुक नहीं रखता, गैर जरूरी बातें, बेजोड़ बातें, इंसान बेरब्त को बातें। जो जी हाँ, अशरफुल मखलूकात में शरीक किया है, कई उलमा इस बात की दलील भी देते हैं कहीं, तो ये तो इंसानियत के दर्जे से गिरा दिया औरत को खेती बोल के आपने। जी हाँ। ह्यूमिलिएशन है औरत जात का। ये देखें, खेती के लिए एक किसान क्या करता है, जमीन को जो है खोदता है। क्या कोई इंसान अपनी औरत को खोदता है? हाँ, खोद के बीज डालता है। बीज कैसे डालता है जरा बताइए आप। बीज डालने का क्या तरीका है? बीज डालने के लिए जमीन को जो है खोदना पड़ेगा ना, हल चलाना पड़ेगा। भाई हल चलाना, जमीन खोदना ही तो है ना। हल चलाना क्या होता है? जमीन को जो है नीचे ऊपर करना है, जमीन को खोदना है, उसकी खुदाई करना है। तो क्या ऐसा करता है कोई? ऐसा करता है? यानी ये अच्छा, कुल मिलाकर लेकिन ये और एक एग्जाम्पल ही टेक्निकल बेतुकी बात है है ना भाई। इसमें हाँ जी, कि खेती करने वाला जो बटेदार रहता, जी असल वो करता। अगर जी जिसका खेत है तो जी, वो कभी तो भी खेत में जाता। तो ये हाँ बटेदार की भी बात नहीं कर रही है। हाँ। मतलब भाई जो खेत का देखें, मालक है जरूरी नहीं है उसने जी बीज हाँ, डालना। जो खेत का जो असल मालिक है, वो तो कभी शायद ही कभी ऐसा होता हो कि जो है वो खेती करता हो या फिर वो बीज डालने जाता हो, कोई और ही डालता है। तो इससे क्या मतलब निकल रहा कि किसी और की खेती में कोई और बीज डाले? ऐसा है। कितने अलग अलग इसके इंटरप्रिटेशन निकल सकते, कितनी नहीं देखें, एम्बिग्युइटी है इसमें। नहीं देखें कि ये मिसाल ही बेतुकी है ना, बेढंगी मिसाल है ना। तो चूंकि मिसाल बेढंगी है तो इसके माना भी जो है, इसके मफहूम भी जो है यानी एक से ज्यादा होंगे, और हर मफहूम जो है बेतुका है इसका, हर मफहूम बेतुका है। तो अच्छा, सच वाला हिंदी जी, वाले भाई क्या कह रहे हैं जी? ये कहा जाता है कि सूरह बकरा कुरान की सबसे बड़ी आयत है, सबसे बड़ी। सबसे बड़ी अब वो सूरत है। हम जी पढ़ हाँ, रहे हैं तो उसमें तो जी। पूरी खिचड़ी है, किधर की भी कुत्ते की टांग बिल्ली को, बिल्ली की टांग कुत्ते को, कुछ भी बात है उसमें। और कितनी भी बड़ी कर सकते आप, और दो चार स्टोरिया बना के और बड़ी कर सकते सूर्य नहीं बकरा। भाई, इसमें और भी कुछ भी जो है वो होता ना, क्या कहते हैं उसको, आजकल जो जिस तरह के गाने लिखे जा रहे हैं, कुछ भी उसमें कोई तुकी नहीं होता, बेतुकी बातें कुछ भी बोलते जाओ, जो चाहे अल्फाज की भरमार हो जाए। तो सूरह बकरा इसकी दुगनी भी हो सकती है, यानी कुछ भी डालते जाना है ना भाई। ये तो ख्वाजा के दरबार का जो है लंगर है, समझो, जो मर्जी डालो। तो इसी तरह से चीजें डालकर जो है ये सूरह बकरा इतनी लंबी सूरत हो गई। वो मैं इसमें एक हदीस भी पढ़ा, तो उसमें जी ये है कि एक सहाबा कह रहे हैं कि हमारे जमाने में सूरह तौबा सूरह बकरा से भी बड़ी हुआ करती थी। हाँ, जी हाँ। अब बाद में पता नहीं क्यों क्यों जो है सुकड़ के छोटी हो गई हो। छोटी क्यों हुई आखिर? है ना? अब ये हिंदी में कह रहे हैं, तुम्हारी पत्नियां तुम्हारे लिए खेतियां हैं, अच्छा, तुम्हें अनुमति है कि जैसे चाहो अपनी खेतियों में जाओ, परंतु भविष्य भविष्य के लिए भी सत्कर्म करो तथा अल्लाह से डरते रहो और विश्वास रखो कि तुम्हें उससे मिलना है, और ईमान वालों को शुभ सूचना दे दो। क्या सूचना देना? टाइटल ऑफ अच्छा खेती। देखिए,
अच्छा आप देखिए यहाँ इस आयत के जो अल्फाज हैं उनको हम सामने रखते हुए इसके कुछ और कई सारे मानी हम निकालने की कोशिश करेंगे। देखिए अब इसमें कहा गया है कि वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, ठीक है, कि अपने आप को आगे की तरफ भेजो। तो अब इसका माना जो है हमारे उलमा ये लेते हैं कि नहीं, अपने आप को आगे की तरफ लेने का मतलब ये है कि यानी अपनी औलाद की फिक्र करो। तुम खेती में जाते हैं तो वहाँ बीज डालते हैं और बीज से तुमको फसल मिलती है ना, तो इसलिए तुम अगर अपनी औरत के पास जाओगे तो तुमको इस बात का ख्याल रखना है कि उस औरत से तुमको औलाद हासिल करना है। और औलाद जो है जाहिर बात है पीछे से नहीं होती, आगे से होती है। यानी औलाद अगर चाहिए तो बीज है आगे से डाला जाता है, पीछे से नहीं डाला जाता। वो कुल मिलाकर ये बताने की सर यानी क्या ऐसी जो है सर जोड़ के कोशिश करते हैं कि वो ये जताना चाहते हैं कि ये इस आयत, हालांकि इस आयत से जो साफ साफ लफ्जों में जो मतलब निकलता है वो ये कि जहां से तुम्हारी मर्जी हो वहां से जाओ। तो अब वो उलमा कहते नहीं वो गलत है, उनको जो है सामने से जाना है, पीछे से नहीं जाना है। अरे भाई फिर ये सब कुछ अगर कहना ही था तो ये किसी को बोलना जरूरी क्या था? नहीं तो दुनिया में सारे लोग, इतनी आबादी जो बढ़ी वो पीछे से बढ़ गई कि फिर पूरी दुनिया की आबादी हिंदुस्तान में इतने लोग कहां से आई? नहीं, हिंदुस्तान में हो या दुनिया में हो, जहां से भी, यानी ये भी बोलना पड़ेगा कि आओ तुम अपनी खेती में जहां से चाहो। यानी कुल मिलाकर निसाउकुम हर्सुल लकुम फअतू हर्सकुम अन्ना शिअ्तुम एक इंतहाई भोंडी, बेतुकी, खुराफाती और जो है नामाकूल जो है मिसाल है, नामाकूल मिसाल है। मतलब कोई अक्लमंद आदमी की भी बात नहीं है ये, एकदम। क्योंकि एक खातून की इसमें दरअसल तौहीन है, उसकी तनकीस है, तौहीन की गई, उसकी इंसल्ट है समझो कि खातून को यह कहना कि तू मेरी खेती है। ऐसा होता है? कोई कहता है ऐसा? भाई देखें कि ये इस आयत का जो मतलब है, अगर हम इसको जो है बड़े शब्दों में लिख कर कहीं पब्लिक प्लेस में लगा दें कि तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेतियां हैं, तुम अपनी खेतियों में जहां से चाहो जाओ, लोग क्या मतलब उसको देख के हंसेंगे? नहीं हंसेंगे। ये अंदाज होता है खाली लगाना चाहिए। ये बिल्कुल बड़े बड़े बैनर्स जो लगते ना, बिल बोर्ड, उस पे लगाना चाहिए सूरे बकरा 222 और ये हैज और खेती दोनों भी लगाना चाहिए। 223 पूरी दुनिया की आंखें खुल जाएंगी जी। यानी क्या अंदाज है देखिए। अच्छा अब मुझे ये बताइए कि ठीक है भाई, अगर उलमा जो कहते हैं उनके कहने के मुताबिक अगर हम अमल करते हुए, ठीक है भाई आपको बीज डालना है ना, तो ठीक है एक दिन में बीज पड़ गया, ठीक है, अब बीज जो है अंदर चला गया। अब उसके बाद बाकी के जो इतने सारे दिन हैं कि बीज को अपनी फसल तक पहुंचने के लिए हो सकता है कितने 9 महीने लगेंगे ना। तो इन 9 महीनों के दौरान अगर एक इंसान चाहे तो पीछे से आए, चाहे तो आगे से जाए, तो यहां तो क्योंकि बीज डालने का काम तो हो गया ना भाई, हुआ नहीं हुआ? हाँ वो तो हो गया। मतलब उसके लिए छूट है, क्योंकि कुरान उसको जो है छूट दे रहा है कि जो है तुम जहां से चाहो जाओ, तुम अपनी खेतियों में जहां से चाहो जाओ। बीज तो पड़ गया, बीज तो पड़ गया। अब अगर कोई पीछे से जाए आगे से जाए, इससे फर्क क्या पड़ता है? यानी मैं कहना दरअसल ये चाह रहा हूं कि कुल मिलाकर कुरान के बयानात, उसकी मिसालें, उसका अंदाज कलाम इंतहाई बचकाना, इंतहाई फजूल और नामाकूल है। मैं दरअसल ये बताना चाह रहा हूं, इस पर मैं लोगों की तवज्जो दिलाना चाह रहा हूं। चलिए भाई, आयत नंबर 224, वला तजअलुल्लाह उर्दतन लिअयमानिकुम अन तबर्रु व तत्तकू व तुस्लिहू बैनन नास वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाह के नाम को ऐसी कस्में खाने के लिए इस्तेमाल न करो जिनसे मकसूद नेकी और तकवा और बंदगान खुदा की भलाई के कामों से बाज रहना है। अल्लाह तुम्हारी बातें सुन रहा है और सब कुछ जानता है। अब इसमें यह कहा गया है कि तुम अल्लाह के जो है ये एक निशाना, एक ढाल के तौर पर, एक हदफ के तौर पर अल्लाह का नाम जो है ऐसा इस्तेमाल न करो, अल्लाह के नाम को ऐसा ना बनाओ कि तुम लोगों के मामलात में नेकी, तकवा और जो है इस्लाह को जो है रोकने के लिए, यानी मतलब मैं ऐसी कसम खा लूँ कि मैं अब आगे से जो है कोई भलाई नहीं करूँगा, मैं आगे से कोई नेकी का काम नहीं करूँगा,
मैं आगे से जो है कोई आपस में इस्लाह का काम नहीं करूंगा, कोई तो ऐसा ना कहो। अब इसके लिए खास तौर पर यह कहा जा रहा है कि जो है ऐसा, यानी मैं अल्लाह का जो है नाम लेकर मैं खुदा की कसम खाता हूं, मैं अल्लाह की कसम खाता हूं कि मैं आगे से कोई अच्छा काम नहीं करूंगा, तो ऐसा ना करो, ऐसा ना कहो। तो ये भी कहने की जरूरत है आपको? एक इतनी फजूल सी बात को बाकायदा एक आयत बनाकर ये कहने की जरूरत है? जरूरत है आयत बना क्या इस के बात उसको का? मेंशन कर रहे, उसको छपा रहे, दुनिया में बांट रहे, उसके तर्जुमे कर रहे लोगों और के ये याद बारे रखो कि में। अल्लाह कितनी सुनने बकवास है। वाला और जानने वाला है। ये गैर जरूरी बात है ना, गैर जरूरी बात। भाई अब मुझे बताइए कि इतने सारे जो है, अब तक हम 224 आयत में पढ़ चुके, इसमें काम की बात तो हमें जिसे वाकई कहना चाहिए अभी तक बस कोई खास यानी काबिल जिक्र काम की बात तो नहीं मिली। एक बेकार कामों की भरमार है, एक इस तरह की बात को कि जो है तुम अल्लाह के नाम को ऐसी कस्में खाने के लिए इस्तेमाल न करो, न उसको अल्लाह के नाम को ऐसा ना बनाओ कि मैं यानी जिससे यह मकसद निकलता हो कि मैं नेकी तकवा और जो है लोगों के बीच में इस्लाह का काम नहीं करूंगा, अल्लाह की कसम। तो कोई ऐसा कहता है? कोई ऐसा कहता है? कौन है भी ऐसा कहता है कि अल्लाह की कसम? यानी कितना कितना जो है उज्जड़ गंवार भी हो, कितना जो है कोई डाकू सिफत कोई इंसान भी है, तब क्या उन्हें ये कहता है कि मैं जो है कोई खुदा की कसम मैं अच्छा काम नहीं करूंगा? ऐसा कहता है? कहता है? कौन कहता है जरा बताओ? बल्कि उल्टा है ना मामला, मैं खुदा की कसम मैं तो अच्छा काम करूंगा, वो तो यही कहेगा ना। हाँ ये कहेगा नहीं। देखें, अगरचे कि वो नहीं भी कर रहा अच्छा काम, तो खुदा का नाम लेकर वो अच्छी बात ही करेगा ना। भाई मैं लोगों में जो है भलाई, मैं खुदा की कसम में जो लोगों को खाना खिलाऊंगा, हाँ यकीन दिलाने के लिए खुदा का नाम इस्तेमाल करके वो ये कहता है कि जो है खुदा की कसम मैं लोगों को जो है खाना खिलाऊंगा, मैं लोगों को जो है कुछ अच्छे उनके लिए अच्छे काम करूंगा, वो तो यही कहेगा ना। ऐसा कौन कहता है कि खुदा का नाम लेकर मैं अच्छे काम नहीं करूंगा? ऐसा कौन कहता? मुझे ही बताओ, कौन कहता? तो अब मुझे बताइए, एक गैर जरूरी फजूल बात नहीं है? नहीं है? इतनी फजूल और उसको मेंशन करके उसके प्रचार करे जैसी चीज क्या है इसमें? एक आयत है, एक ये इसको जो है एक आयत का दर्जा दिया गया जिसमें खास तौर पर यह कहा जा रहा है तुम अल्लाह के नाम को इस तरह के कामों में, ऐसी कस्मों में इस्तेमाल न करो कि तुम जो है लोगों के दरमियान इस्लाह करोगे या फिर जो है तकवा का रास्ता इख्तियार करोगे, नेकी करोगे। मैं अल्लाह की कसम मैं ऐसा नहीं करूंगा, ऐसा मत कहो। तो ऐसा कोई भी नहीं करता। यानी ये बात बिल्कुल ऐसी है कि कोई कहे कि देखो भाई अब सामने एक जो है बिल्ली या कुत्ता मर के पड़ा है। देखें, आप और मैं कहीं रास्ते से गुजर रहे हैं, रास्ते में कुत्ता मर के पड़ा है, ठीक है। अब मैं आपको नसीहत कर रहा हूं, तो देखिए अब्दुल हमीद साहब, इस कुत्ते को नहीं खाना, ये मुर्दार है। तो आप बोलेंगे, आप मेरी तरफ देखते हुए हंसेंगे, बोलेंगे ये भी कुछ कहने की बात है, ये भी कोई कहने की बात है? पूछेंगे ना आप? मेरे दिल में ख्याल भी नहीं है उसको खाने का, आप जबरदस्ती आके बोल रहे। ये मुर्दार ना खाओ, ये कहना, ये कितनी कितनी फजूल बेढंगी बात है, बेतुकी बात है। मुर्दार ना खाओ, इसको भी कहना पड़ता है। नहीं, ये बात इतनी खतरनाक है कि किसी एक मौजिब आदमी को अगर बोले तो वो तो बोलेगा मेरा इंसल्ट कर रहे आप, शर्मगाह की हिफाजत करो। तो बोलेगा क्या समझे आपने, मुर्दार मत खाओ। मुर्दार मत खाओ ये कहना, एक इंसान तो दरकिनार, एक जानवर को भी, अब मिसाल के तौर पर एक कुत्ता मर के पड़ा है, रास्ते से कोई शेर या जो है कोई और कोई इस तरह का जो है दरिंदा अगर कोई गुजर रहा है, तो आपको क्या लगता है वो खाएगा? नहीं खाएगा, वो नहीं खाएगा। उसको भी कहने की जरूरत नहीं भाई। चे जाए कि इंसान को कह रहे हैं कि मुर्दार मत खाओ, और एक दो नहीं, चार चार बार कुरान में रिपीट किया गया है। हुर्रिमत अलैकुम, उसमें कहा है हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दम, तुम पर मुर्दार हराम किया गया है। कैसी बात है यार? इसका मतलब तुम ये इसको हराम करने से पहले लोग उसको हलाल समझते थे, खाते पीते थे, क्या मतलब? नहीं, अब आप अंदाजा लगाएं, जब आज भी जिसके पास कुरान नहीं है वो मुर्दार भी खा रहा, शर्मगाह की हिफाजत भी नहीं कर रहा, हाँ कुछ भी नहीं कर रहा, और फिर जो है अल्लाह का नाम लेकर जो है ये कह रहा है कि जो है मैं कोई अच्छा काम नहीं करूंगा, ऐसा कह रहा है। समझो, ऐसा कह रहा है।
نہیں آپ ذرا غور کر رہے ہیں, دیکھیں ہم یہی تو, میں یہی تو چاہتا تھا کہ لوگ قرآن کی طرف آئیں اور اس کے ایکچوئل جو ٹیکسٹ پر غور کریں اور سوچیں سمجھیں کہ جو ہے اس میں آخر کل ملا کر ہے کیا بھائی, ایسا کون سا جو ہے اس میں کمال ہے. فضولیات تو بھری پڑی ہوئی ہیں, کمال کون سا ہے, کیا کمال ہے, ایسی کون سی خاص بات ہے جس کو لے کر واقعی آپ کی عقل جو ہے, آپ کی عقل کو یہ باتیں اپیل کرتی ہوں. آپ کچھ لمحوں کے لیے سوچ میں پڑ جاتے ہیں اور یار واقعی یہ باتیں ایسی ہیں کہ جو ہے کسی کوئی انسان تو نہیں کہہ سکتا ایسی باتیں. اب تک اتنی سارے آپ نے 224 آیتوں کا مطالعہ کر لیا, آپ کو کہیں ایسا لگا عبدالحمید صاحب کہ واقعی یہ باتیں ایک انسان نہیں کہہ سکتا, ایسا لگا؟ نہیں, بالکل انسانوں میں بھی وہ انسان جو کہ ڈاکو گنڈا دادا گیری والا آدمی ہے اور اس کو زبردستی کچھ تو بھی لکھنا پڑا کہ بھائی نہیں لکھنا پڑے گا نہیں تو آگے یہ سب ختم ہو جائیں گا, تو اس نے لکھ دیا. یہ نہیں بھائی, بلکہ اپلیکیشن وہ آف بھی ایسی مائنڈ باتیں ہے نہیں اس میں, کرے گا نا, وہ بھی کامن ایسی سینس بھی باتیں نہیں نہیں لکھا کرے اس گا میں. نا. ہاں, جی ایک ڈاکو بھی اگر اپنے ڈاکو بیٹے کو اگر یہ نصیحت کر رہا ہے کہ دیکھو بھائی تم جو ہے ایسی قسم نہ کھاؤ کہ جو ہے جس میں یہ کہو کہ میں اللہ کی قسم, میں خدا کی قسم کوئی اچھا کام نہیں کروں گا. ایک ڈاکو بھی اپنے بیٹے کو ایسی نصیحت نہیں کرتا بھائی. ایک فضول سی بات یہاں آ گئی. تو چلیے ہندی میں کیا بول رہے ہیں بھائی؟ مشکل ہے بھائی. تتھا اللہ کے نام پر اپنی شپتوں کو اپکار تتھا سداچار اور لوگوں میں ملاپ کرانے کے لیے روک نہ بناؤ, اور اللہ سب کچھ سنتا جانتا ہے. اچھا اللہ سب کچھ اچھا سنتا اور جانتا ہے. جانتا ہے. آیت نمبر 225, لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حلیم. جو بے معنی قسمیں تم بلا ارادہ کھا لیا کرتے ہو ان پر اللہ گرفت نہیں کرتا, مگر جو قسمیں تم سچے دل سے کھاتے ہو ان کی باز پرس وہ ضرور کرے گا. اللہ بہت درگزر کرنے والا اور بردبار ہے. واہ, یعنی ٹھیک ہے, مگر اب یہ بھی ایک غیر ضروری بات ہی ہے نا, مگر چلو ٹھیک قسم ہے یہ آ کھانے گئی والے بات. کو دلاسا ہے, کنسیشن ہے جی اس کو. جی, یعنی مطلب یہ ہے کہ ایک فضول بات کی جو ہے تم پر, فضول بات پر تم نے اگر قسم کھائی ہے تو وہاں اللہ تم کو نہیں پکڑے گا. ہاں, اللہ کہاں پکڑتا ہے؟ جس بات کا تعلق تمہاری اندرون سے ہوئے, تمہارے دل سے اگر کوئی بات ہے, تمہارا ارادہ ایسا ہے, تو ایسے موقع پر جو ہے اللہ تم کو پکڑے گا. تو یہ بھی ایک معروف بات ہے, لوگ جانتے ہیں اس کو. قرآن میں ایک ابدی پیغام میں اس کا حصہ بنا کر ایک آیت کا جو ہے کے طور پر اس کو پیش کرنا, یہ ایک غیر ضروری بات ہے. یعنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ قرآن میں جو ضروری باتیں وہ تو ہمیں نہیں ملتی, غیر ضروری باتوں کی بھرمار ہے. میں یہ دراصل یہ کہنا چاہ رہا ہوں, اس میں ضروری میرا تو باتیں ہمیں نہیں نظریہ ملتی. یہ ہے سچ والا جی, کہ جی ان کے دعوے اور رویے کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو قرآن میں کوئی ایسی کام کی بات ہونا چاہیے جو کہیں اور نہیں ہے دنیا میں. ایگزیکٹلی, ہونا تو یہی ہے نا, ایسی منفرد کیونکہ بات ہونا. دیکھیں دعویٰ تو ان کا سب سے منفرد ہے نا, دعویٰ ان کا بالکل یونیک ہے. ان کا دعویٰ ہے کہ یہ خالق کائنات کی طرف سے لٹرلی ایک ایک لیٹر ایک ایک ورڈ ہے اور اس کی حفاظت ہوئی ہے, گویا کہ جو ہے یہ جیسے اترا تھا آج بھی اسی طرح سے تازہ ہے, یہ باسی نہیں ہوا. دعویٰ ان کا یہی ہے نا, اور اس کا پیغام جو ہے انسانیت کے لیے ہے, یہ ہر انسان کے لیے. اب ہم ڈھونڈ رہے ہیں کہاں کیا چیز ہے بھائی, کون سی خاص بات ہے, کون سی انوکھی بات ہے, کون سی نرالی بات ہے, کون سی منفرد بات ہے, ہم ڈھونڈ رہے ہیں لیکن ابھی تک تو ہمیں نہیں ملی. چلیں دیکھیں, اب ہم اسی امید میں آگے بڑھیں گے, شاید آگے چل کر ہمیں مل جائے. ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ بلکہ ایسی باتیں مل رہی کہ وہ بیکار بھی نہیں ہے, اریٹیٹنگ ہے, انسانیت کے درجے سے گرانے والی ہے, انسان کو, عورتوں کو, جی کافروں جی کو. جی ایگزیکٹلی, یعنی مطلب یہ ہے کہ اس کو آپ کوئی درجہ دینا تو دور کی بات, بلکہ اس کو آپ اپنی کسی اس میں جو ہے شامل بھی کرنا جو ہے آپ پسند نہیں کریں گے. ایسی باتوں کی بھرمار ہے, ایسے ہی. لیکن کام کی بات ہمیں نظر نہیں آتی. چلیے, اللہ تمہاری نررتھک شپتوں پر تمہیں نہیں پکڑے گا
परंतु जो शपथ अपने दिलों के संकल्प से लोग उन पर पकड़ेगा और अल्लाह अति क्षमाशील और सहनशील है। वाह भाई, बार अल्लाह बार क्या बोलना सहनशील पड़ता है? है। ये अल्लाह क्या सहन कर रहा? अरे नहीं कमाल हो गई, नहीं बर्दाश्त भाई, कर रहा अल्लाह भी। देखें एक फजूल बात की एक आयत बन गई ना। अब आयत को खत्म भी तो करना है ना कुछ तो एक जो है उसका एक दो तीन लफ्ज लेकर उसमें अल्लाह का नाम लेकर जो है कुछ तो उसको अल्लाह की आयत बनाना है ना, तो कुछ तो करना पड़ेगा ना भाई। जो एक दो लफ्ज जो है उसमें ये कहना कि जो है वल्लाहु गफूरुन हलीम, अब ये कह देने से अल्लाह एक आयत बन गई, लोग उसको पढ़ेंगे उनको सवाब मिलेगा, और वो जो है कुरान की यानी इतनी बड़ी सूरत जो सूरह बकरा है उसका हिस्सा बनेगी। यानी इस तरह की बातों की भरमार करके एक बड़ी सूरत बना देना है। दरअसल सूरह बकरा का ये काम है। नहीं लेकिन अच्छा ये वर्ड आयत तो मैं पहले कभी नहीं सुना ना। सहनशील तो ये बहुत ही लाचारी वाला वर्ड है, बर्दाश्त वाला वर्ड है। सहन करना पड़ रहा, तुमको बर्दाश्त करना पड़ रहा, तो अल्लाह भी ये है बर्दाश्त सहनशील, करता, अल्लाह सहनशील है। सहनशील है। यानी मतलब यह है कि यानी मेरा पैर जो है पत्थर के नीचे आ गया, अब वो दब गया, अब थोड़ी देर के लिए मैं चीखूंगा तो नहीं चीखेंगे तो लोग बोलेंगे यार क्या बात है, तो इसलिए जो है मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ। मेरी आंखों से आंसू निकल गए, दब गया मेरा नाखून जो है बाहर आ गया, मैं सहनशील हूँ। इसका भी तो यही मतलब निकलता है ना। और अल्लाह सहनशीलों के साथ है बोले तो भी समझ सकता, अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। यहाँ तो अल्लाह ही सबर कर अल्लाह लेता। खुद जो है सहनशील है, अल्लाह खुद जो है सहनशील है। आयत नंबर 226, लिल्लज़ीना यूलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअति अशहुर फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। जो लोग अपनी औरतों से ताल्लुक न रखने की कसम खा बैठे हैं, उनके लिए 4 महीने की मोहलत है। अगर उन्होंने रुजू कर लिया तो अल्लाह माफ़ करने वाला और रहीम है। अब देखें ये भी एक अजीब सी बात है। वाह, एकदम नया अब किस्सा, ये नया बखेड़ा बिल्कुल। अब ये एक अजीब सी बात, एक फजूल सी बात। अब असल में क्या है, वो उस माशरे में शायद ऐसे फजूल लोग थे जो बिल्कुल बदू किस्म के। अब वो उनकी बात को भी जो है ये कुरान में उनका जिक्र करके वो उस बात का भी जो है यहाँ पर यानी इहाता कर लिया गया। अब एक लंबी सी बात है यार, क्या पढ़ें, फजूल सा दिख रहा मुझे। और एक फुट नोट नंबर 2 में बास फुक़हा ने उसका मतलब ये दिया है कि अगर वो इस मुद्दत के अंदर अपनी कसम तोड़ दें और फिर से ताल्लुक़ ज़न व शौ कायम कर लें तो इन पर कसम तोड़ने का कफ़ारा नहीं है, अल्लाह वैसे ही माफ़ कर देगा। लेकिन अगर अक्सर फुक़हा की राय ये है कि कसम तोड़ने का कफ़ारा देना होगा। गफ़ूर रहीम कहने का मतलब ये नहीं है कि कफ़ारा से तुम्हें माफ़ कर दिया गया, बल्कि उसका मतलब यह है कि अल्लाह तुम्हारे कफ़ारे को कबूल करेगा और तर्क ताल्लुक़ के दौरान में जो ज़्यादती दोनों ने एक दूसरे पर की उसे माफ़ कर दिया जाएगा। एक फजूल सी बातें नहीं ना, फजूल सी बातें। यानी इसमें वो कहा जा रहा है कि जो लोग अपनी औरतों से ताल्लुक़ न रखने की कसम खा बैठते हैं, यानी कोई शख्स ऐसा है कि नहीं भाई मैं अपनी बीवी के पास नहीं जाऊँगा, तो ना जा भाई, भाड़ में जा, फिर आप मसला क्या है। अब उसका भी जिक्र किया गया है इसमें। तो अब वो जो है वो उनकी जो है उनके लिए 4 महीने की मोहलत है। यानी एक कोई ऐसा फालतू फजूल आदमी है, वो ये कसम खा बैठा कि मैं जो है मेरी औरत के बात नहीं जाऊंगा, मेरी बीवी के बात नहीं जाऊंगा, मत जा। अब कुरान उनका जिक्र करके ये कह रहा है कि जो है उनकी जो मोहलत है वो 4 महीने है। अगर उन्होंने आपस में रुजू कर लिया, यानी मतलब फिर वो शख्स जो है चला गया और अपनी बीवी से एक ताल्लुक, एक मुबाशरत का ताल्लुक जो है अगर कायम कर लिया, तो अब वो कसम जो है वो कसम की कोई वैल्यू नहीं है, उसको कफ़ारा भी देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अल्लाह जो है रहम करने वाला और बख्शने वाला है। मगर फुक़हा की अक्सरियत यानी मेजॉरिटी जो है ये कहती है कि नहीं, उसको कफ़ारा भी देना है। अरे भाई कफ़ारा देना है तो फिर ये अल्लाह को जो है गफूर और रहीम कहने का क्या मतलब है? नहीं, अल्लाह गफूर और रहीम है। अगर वो इन 4 महीनों के बीच में अगर कोई गलती की है उसने, तो वो उसको माफ करेगा, उस मामले में गफूर है, रहीम है। एक फजूल सी बात है ना यार। सच वाला जी, लेकिन औरत और मर्द के बीच की बात हर एक इंडिविजुअल केस में उसका पूरा पस मंजर ही अलग रहता।
آپ جنرلائز کر کے ایسا کوئی رول بنا رہے اور اتنی بیوقوفانہ بات لکھ رہے کہ 4 مہینے کے لیے قیامت تک کے پڑھنے والے ایمان والوں کے لیے 4 ہاں مہینے کی مدت دے اب دی ہے انہوں نے. ہمیشہ کے لیے قرآن کا حصہ بن گیا, ایک ابدی پیغام کا حصہ بن گیا. اب لوگ اس کو پڑھیں گے. اور دیکھیں کہ عام طور پر ایسا نہیں ہوتا. کسی زمانے میں کسی قبیلے میں شاید ایسا ہوتا تھا ہوں گا, کوئی ایسے فضول فالتو اور جو ہے بدو قسم کے لوگ تھے جو ایسی حرکتیں کرتے تھے, ٹھیک ہے کرتے تھے ہوں گے, مگر اس کو قرآن میں حصہ دیا گیا, یہ قرآن کا حصہ بن گیا. اب جو ہے ہم حالانکہ ہمارے سماج میں ایسا کوئی نہیں کرتا, بلکہ دنیا کے مہذب سماجوں میں ایسا نہیں ہوتا, لیکن پھر بھی ان کو پڑھنا ہے, اس پر ان کو ثواب ملے گا. یہ قرآن کا حصہ ہے, ابدی پیغام کا حصہ ہے, اللہ کا جو ہے اللہ کا کلام ہے. دیکھیں یار کیا باتیں ہیں یار, کیا باتیں ہیں, سوچتے رہیے. ہم تو قرآن کی ایک ایک آیت پڑھ کر اس کا یعنی مطلب مودودی صاحب کا ترجمہ بھی سنا رہے ہیں, اور پھر اس آیت کے اندر کیا فضولیت, کیا نامعقولیت, کیا جو ہے کیسی یعنی بے تکی بات آئی ہے اس کا بھی ذکر کر رہے ہیں, اور اس پر بھی ہم جو ہے توجہ دلا رہے ہیں. یوزلیس باتیں ہیں, انسانی زندگی بیکار میں کی باتیں ایک ہیں. پیسے کی ویلیو ایڈ نہیں کر رہی ہے جی باتیں. دیکھیں اب یہ 226 آیتیں ہم پڑھ چکے ہیں, ابھی تک بھی جو ہے میں سوچ رہا ہوں کہ یار کوئی کام کی بات آئے تو دنیا کو بتاؤں, دیکھو بھی یہ کام کی باتیں ہیں. ہاں اچھا خسمیں کون کھاتا ہے ایسا کہ میں اچھا عورت کا تو ذکر ہی نہیں, عورتوں کی بات ہے, انیک وچن نہیں ہے, کہیں عورتیں اگر تم نے قسمیں کھا لی ہیں کہ عورتوں کے پاس نہ جائیں تو ان کو اب یہ اس کو تفسیر جب درس قرآن میں مسجد میں سنتا تھا تو اس کو طلاق سے جوڑتے وہ لوگ کہ یہ طلاق کی مدت ہے, جو بستر الگ کرنے والی بات ہے نا تو وہ یہاں ہے کہ تو یوں ہیں وہ تیوں ہیں, جو تقریریں گھنٹوں چلتی ایک آیت پہ. تو اب اگر آگے آ رہی ہے, یہاں پر تو صرف یہ کہا گیا ہے کہ جو قسم کھاتے ہیں اپنی عورتوں کے معاملے میں کہ وہ ان کے قریب جو ہے ان سے تعلق نہیں رکھیں گے, تو ان کے لیے 4 مہینے کی مہلت ہے. اب میں نے جو لوگ کون کرتے ہیں بھائی, کون کرتا, کوئی بدو کرتا تھا ہوں گا کسی زمانے میں, تو اب ہمیشہ کے لیے وہ جو ہے اس کا قرآن کا حصہ بن گیا ہو. ایک فضول بات قرآن کی آیت بن گئی, کام کی باتیں تو ہے نہیں. نہیں کیسی یہ بک لا کیسا بن سکتی سچ والا جی, اس کو لا بنایا گیا. فیضان مصطفیٰ بول رہے بک آف لا, تو کیا اچھا لا آپ ڈرائیو کریں دیکھیے گے کہ اس آیت میں بھی دو, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب تک ہم جتنی آیتیں پڑھ رہے ہیں اس میں ہر بات ڈھیلی ڈھالی ہے. اس آیت میں بھی اس آیت کے مطابق کیونکہ اس میں جو الفاظ آئے ہیں کہ ان کے لیے جو ہے 4 مہینے کی مہلت ہے, اور اگر وہ رجوع کر لیں تو اللہ جو ہے بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو اگر وہ رجوع کر لیں یعنی مطلب واپس آ جائیں, پھر جو ہے دونوں میاں بیوی کی طرح رہنے لگیں, تو ٹھیک ہے بھائی. ایک مرد نے یہ قسم کھائی تھی, اس کے بعد پھر جو ہے اپنے طور پر وہ اپنی بیوی کے پاس آیا, مل لیا, نہیں بھائی میں ایسا سوچا تھا, میں غلطی پہ تھا, چلو ٹھیک ہے ہم مل جل کر جو ہے پھر سے زندگی گزار لیں گے, اوکے ٹھیک ہے. تو اب یہ اکثر فقہا یہ کہہ رہے ہیں اس آیت کی بنیاد پر, نہیں اس کو کفارہ بھی دینا ہے. ارے بھائی یہاں پر تو اللہ کے غفور اور رحیم ہونے کا ذکر کیا گیا, نہیں وہ ہے وہ ہوا بھی تو کیا ہے, لیکن کفارہ تو دینا ہے اس کو. تو اس کا مطلب یعنی یہ اس سے ایسی آیتوں سے نہ کوئی قانون بنے گا, نہ اس کی بنیاد پر آپ کوئی فیصلہ کر سکیں گے, کچھ بھی نہیں, اور نہ اس میں کوئی کام کی بات ہے انسان کے لیے, کوئی کام کی سچ بات والا نہیں. جی. میں اس میں ایک بات کہہ دوں کہ عورتوں کے پاس جانے کا کوئی سوال نہیں ہوتا, عورت کے ساتھ شادی کر کے زندگی گزاری جاتی, گھر بسایا جاتا, ساتھ میں رہا جاتا اس کے. طوائفوں کے پاس جانے کی بات ہوتی ہے. تو یہ کیا یہاں بیوی تو نہیں لکھے انہوں نے, کیا کہنا چاہ رہی ہے؟ اب اصل میں دیکھیں میں کہتا بھی تو ہوں نا کہ ہو سکتا قرآن کے بولنے والے کا منشا, اس کا مقصد وہ نہیں ہوگا, وہ طوائف کی بات نہیں کر رہا, وہ تو عورت تو اپنی بیویوں کی بات کر رہا, لیکن انداز اس کا ایسا ہے. جو لوگ اپنی عورتوں سے تعلق نہ رکھنے کی قسم کھا بیٹھتے ہیں, یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ جو ہے مقدر کے سکندر میں امیتابھ بچن وہ جو ہے طوائف کے پاس جانے کی قسم نہیں کھا رہا, وہ قسم کھا لیا میں نہیں جاؤں گا آپ کی بات. ایسے ہی ہے نا ابھی, اب میں نہیں جاؤں گا ابھی اس کے پاس, میں قسم کھا لیا, تو بات وہی ہو رہی. تو 4 مہینے کی مدت دی ہوئی ہے, پھر 4 مہینے میں تم رجوع کر لو, چلے جاؤ اس کے پاس, چلے جاؤ. ہاں انداز دیکھیے جی.
हिंदी में तो अब हिंदी में क्या कह रहे, तथा जो लोग अपनी स्त्रियों से संभोग न करने की शपथ लेते हो। अब वहां ना जाने की संभोग आ बात है, गया, ये डायरेक्ट इंटरकोर्स की बात डायरेक्ट कर दी संभोग कह इन्होंने। रहे हैं जी। अपनी पत्नियों से संभोग न करने की शपथ लेते हो, वे 4 महीने प्रतीक्षा करें, फिर यदि इस बीच अपनी शपथ से फिर जाए तो अल्लाह अति क्षमाशील और दयावान है। वाह, जी। ये अल्लाह को इतने लोगों के संभोग की क्यों चिंता, लेकिन कौन संभोग कर चिंता रहा वो नहीं उसी कर रहा। उसी की चिंता है उसको, हम दूसरे और काम की बातें तो वो उसको नहीं आती, लेकिन यही हमेशा यही रहती है सुनना, वही जो है हमेशा उसको शलवार और तलवार की फिक्र रहती है जी। आयत नंबर 227, व इन आज़मुत तलाक़ा फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, और अगर उन्होंने तलाक ही की ठान ली हो तो माने रहें कि अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता रहे। अच्छा, एक और रिवायत में एक और मतलब कुरान की कई रिवायतें हैं ना, तो रिवायत जब अलग हो जाएगी तो उसका लफ्ज भी बदल जाएगा, लफ्ज बदल जाएगा तो माना बदल जाएगी। माना बदल जाएंगे तो उसमें सब कुछ फर्क आ जाएगा। अच्छा, आप देखिए इसमें ये कहा गया व इन आज़मुत तलाक़ है ना, तो दूसरी रिवायत में व इन आज़मुत सराहा, यानी तलाक देना एक बाकायदा एक यूँ समझिए फ़िक़ही एक तरीक़ा है कि जिसपे आप वो एक शरई तौर पर ऐसे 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 करना है, ये एक तलाक उसका बाकायदा एक उसका एक इस्तिलाह है। लेकिन दूसरी रिवायत में क्या है, व इन आज़म सराहा, अगर तुमने इरादा कर लिया है छोड़ने का, दोनों में फर्क आ गया ना, दोनों में फर्क आ गया। तो हिंदी में क्या कह रहे हैं भाई, और यदि उन्होंने तलाक का संकल्प ले लिया हो तो निसंदेह अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है। तो फिजूल अच्छा। बात है ये भी। तलाक का अच्छा, संकल्प किसने ले लिया, मर्दों ने। हाँ, मर्द ही लेंगे ना भाई, मर्द ही, सारे इख्तियारात मर्द के पास हैं, औरत के पास कुछ भी नहीं है। इवन वो जो खलाक यानी वो जो कहा जाता है खुला, कि हमारे लोग जो कहते हैं कि नहीं औरत को खुला का हक है, नहीं, औरत को खुला का हक नहीं है। ये हक भी मशरूत है, कंडीशनल है, मर्द के हाथ में ही है उसका इख्तियार भी। मर्द जो है अगर उसको लिख के दे दे या फिर उसकी सिग्नेचर है, मतलब औरत अगर जो है ये मुतालबा करे कि लो भाई, यानी मतलब ये तुमने जो महर दिया था, मान लो 10,000, 5,000, 15,000, ये महर ले लो और उसके बदले में मुझे आज़ाद कर दो, मैं तुमसे खुला चाहती हूँ, मैं तुमसे अलहदगी चाहती हूँ। तो अब मर्द जो है वो अपने दिए गए पैसे वापस लेगा और जो है उसके बदले में उसके कागज पर ये साइन करेगा कि हाँ ठीक है, मैंने तुमको जो है छोड़ दिया है, तुमको जो है मैंने आज़ादी दे दी, खुला दे दी, या फिर तुम्हारी आज़ादी के मुतालिबे को जो है मैंने कबूल कर लिया, मैंने उसको जो है उस पर उसको तस्दीक कर दी। अब आप ज़रा सोचिए कि ये बाकायदा इस्लाम का जो है एक कानून है कि औरत अगर है उससे अपने मर्द से अलहदगी चाहती है तो वो अपने वो जो महर की रकम उसको मिली थी वो उसको लौटाना है। अब जरा सोचिए कि कुरान हर जगह कह रहा है कि वो पहली बात तो महर का नहीं, वो उजरत, वो कीमत, यानी एक, जी जनाब, ये तलाक का कॉन्सेप्ट समझाए बगैर डायरेक्ट तलाक की बात ऐसे आ गई। अब हम तो शुरू से पढ़ रहे ना जी, तो उसमें तलाक इंट्रोड्यूस नहीं हुई, तलाक का कोई वजाहत नहीं हुई, डायरेक्ट तलाक का संकल्प कर लिया तलाक की बात शुरू हो गई यहाँ पर डायरेक्ट, यानी हाथ में मशीन गन ले लेके जो है आ गया, समझ लो यहाँ हमारा जो है सिपाही आके शुरू हो गया धड़ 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 जी। इसके बारे में कोई डिफिनेशन नहीं है। अब आगे चलकर जो है इसकी और बातें आएंगी, समझो अब जैसे हम आगे बढ़ेंगे कि तलाक ही के मुतालिक जो है बातें हो रही है। अब ये बात पूछो किसी मुल्ला से तो कहेगा कि नहीं वो फलानी आयत में है और उसका नुजुल पहले हुए हुआ है जी, ये नुजुल बात का है। अच्छा, अब आप जरा गौर कीजिए, यहाँ एक बात कहा जाता है कि एक मर्द अगर किसी औरत से निकाह करना चाहे, ठीक है, तो उस निकाह की कीमत उसको देनी है। अच्छा, निकाह क्या है एक्चुअल, जब अगर देखा जाए मानवीयत लिंग्विस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से निकाह का मतलब है सेक्स करना, ठीक है। तो एक मर्द ने किसी औरत से सेक्स करने का इरादा किया है, तो अब ऐसी सूरत में दो बातें हैं
کہ وہ جو عورت ہے اس کے جو ذمہ دار ہیں یا اس کے جو خاندان والے ہیں ان سے اس کو اجازت لینی ہے کہ بھائی جو ہے میں آپ کی بہن یا آپ کی بیٹی سے میں سیکس کرنا چاہتا ہوں، یا دوسرے لفظوں میں نکاح کرنا چاہتا ہوں، یا نکاح کے لیے یا سیکس کے لیے اس قانون میں اپنے آپ کو لانا چاہتا ہوں۔ اب آپ لوگ کیا کہیں گے؟ تو وہ جو کہیں گے ہاں ٹھیک ہے ہم راضی ہیں، اگر ان کی اجازت ہو جائے تو ایسی صورت میں پھر اب یہ اس کی قیمت، اس کی اجرت جو ہے طے ہوگی۔ تو لڑکی والے اس سے جو ہے اس مرد سے اجرت پوچھیں گے کہ بھئی اس کی اجرت تم کتنی دو گے؟ تو اب مرد کہے گا میں اس کی اجرت جو ہے 5,000 دوں گا۔ تو لڑکی والے اگر ان کو لگے کہ ہاں یہ 5,000 ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے راضی ہو جائیں گے، نہیں وہ کہیں گے نہیں 5,000 کم ہے، ہم کو 10,000 چاہیے۔ تو اگر اس بات پر طے ہو جائے کہ ہاں بھئی 10,000 دینا ہے تو یعنی مطلب ان کے اس لڑکی کے جو ہے جو رشتہ دار ہیں یا پھر جو ذمہ دار ہیں ان کی اجازت سے اس لڑکی کو تم اس کے سیکس کر سکتے ہو اس وقت جب تم اس کی جو ہے قیمت ادا کر چکے، اس کی اجرت ادا کر چکے، نہیں اس کی اجرت ادا کر چکے۔ فآتوہن اجورہن فریضہ، یعنی چونکہ جب یہ بات طے ہو گئی کہ جو ہے 5,000 روپے تمہیں دینا ہے تو تمہیں دینا ہے، ٹھیک ہے بھئی مرد نے 5,000 روپے دے دیے، اس کے ساتھ اس نے سیکس کر لیا، ہو گئی بات۔ سچ والا جی وہاں لفظ اجرت ہے یا مہر ہے قرآن میں؟ نہیں، پورے قرآن میں مہر کا لفظ نہیں ہے بھئی، حالانکہ مہر عربی لفظ ہے، قرآن مہر کی جگہ اجرت کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ فآتوہن اجورہن، ان کو ان کی اجرت، ان کو ان کی مزدوری دے دو، مہر نہیں کہہ رہا۔ اب مہر ہمارے علماء ان کی مجبوری ہے کہ یہ اجرت کا لفظ استعمال کرنے سے جو ہے ان کو شرم آتی ہے، شرمندگی کے چلتے وہ مہر بول رہے ہو؟ ہاں شرمندگی کی وجہ سے وہ اجرت کی جگہ اجرت کے لفظ کو مہر میں بدل دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو ہے مہر ٹھیک ہے ابھی مہر دے دیے، اوکے، یعنی اجرت دے دی، مزدوری دے دی۔ کسی مزدور سے کام لینے کے بعد میں اگر اس کو مزدوری دے دوں اور کچھ دن کے بعد پھر وہ میں کہوں کہ نہیں بھائی اب میں تم سے تمہاری جو ہے مطلب میں تم سے سیکس کرنا نہیں چاہتا، یا پھر وہ عورت وہ یہ کہے کہ نہیں میں تم سے سیکس کروانا نہیں چاہتی، یا میں یہ تعلق سیکس والا تعلق تم سے باقی رکھنا نہیں چاہتی، تو اب عورت کیا کرنا ہے؟ عورت کیا کرنا ہے؟ وہ جو قیمت اس نے دی تھی، وہ جو اجرت دی تھی، وہ اس کو لوٹا دینا ہے، لوٹانا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو سمجھ رہے ہیں؟ مطلب پھر وہ جو تعلق قائم ہوا وہ فری میں ہو گیا، پیسے بھی دے دینا، فری میں ہوا نا بھائی، میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں۔ میں یہی تو حیران رہ جاتا ہوں کہ مسلم خواتین اسلام کی باتوں، اسلام کی جو ہے جو فقہی جو ہے اصطلاحات ہیں یا پھر اسلام کی جو ہے جو معاملات پر غور کیوں نہیں کرتے؟ کیوں غور نہیں کرتے بھائی؟ ایک مسلمان خاتون کے لیے اس دنیا میں نہ تو کچھ ہے اور نہ وہ جو تصوراتی دنیا جسے آخرت کہا گیا اس میں کچھ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن میں حیران رہ جاتا ہوں کہ ہماری خواتین اسلام کے لیے کیا کیا جو ہے وہ ارے یار کیا اسلام کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے، کہتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں کو حقوق دیا۔ ارے یار یہ کیا حقوق دیے بھائی؟ ارے حقوق تو جانوروں کے ہوتے ہیں، حقوق تو غلاموں کے ہوتے ہیں۔ حق دیے جانے کا مطلب یہ ہے کہ حق کا اختیار کس کے ہاتھ میں؟ مرد کے ہاتھ میں ہے، اور کس کو دے رہا ہے؟ عورت کو۔ گویا کہ عورت جو ہے یہ اپنے حق کے لیے مجبور ہے، مرد دے گا تو عورت کو ملے گا۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ الٹیمیٹلی اختیار مرد کے ہاتھ میں ہے، عورت کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ خلا بھی جب وہ دے گا، خلا بھی اگر عورت چاہتی ہے، یعنی اب آپ دیکھیں کل ملا کر یہ اس سارے سیناریو پر غور کریں تو وہ خلا دے گی نہیں، خلا مانگے گی۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ خلا مانگے گی، اور اس کے بعد بھی مرد جو ہے وہ شوہر نامدار ہے نا، وہ چاہے تو وہ اگر اس کی مرضی ہوگی، اس کا دل چاہے تو وہ خلا نامے پر دستخط کرے گا، سائن کرے گا، نہیں چاہے تو نہیں کرے، وہ بولے گا نکل جائے سے میں نہیں کرتا تیرے جو ہے اس مطالبے پر، میں تیرے اس مطالبے کو نہیں مانتا۔ وہ چاہے تو ریجیکٹ کر سکتا ہے، اور اگر وہ ایکسپٹ بھی کر رہا ہے تو وہ عورت جو ہے کسی زمانے میں مان لو اگر جو ہے 10 سال پہلے
اگر اس کو ایک 5,000 کی جو ہے اجرت ملی تھی تو عورت پر یہ لازم ہے کہ یہ 5,000 والی اجرت اس مرد کو واپس کر دے، لوٹا دے. اس کے بدلے میں عورت کو سیکس سے خلاصی ملے گی. یعنی ذرا کل ملا کر سوچیں یہ سارا یہ کیا معاملہ ہے، کیا معاملہ ہے. لوگ غور نہیں کرتے ان باتوں پر، لوگ غور نہیں کرتے. میں ان کی صرف توجہ چاہتا عورتوں ہوں. نے اسی غور کر لیا کہ بھئی یہ اجرت والا لفظ ہے، مہر والا نہیں ہے، تو یہ بھی احتساب کے لیے بہت بڑی بات ہے. یہ بات ختم. یعنی اتنا بھی اگر کوئی کسی نے سوچ لیا، غور کر لیا، تو پھر وہ اسلام سے اس کو گھن آ جائے گی، نفرت ہو جائے گی اس کو. ارے یار میری عزت نفس اسلام نے جو ہے اپنے داؤ پہ رکھی ہے نا، اپنی قدموں کے نیچے رکھی ہے. میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں تو صرف ایک جو ہے سیکس ڈال ہوں. یہ اور بات ہے کہ میرے اپنے اہل خانہ ہیں، وہ لوگ جو ہے اس بات پر گواہ بنیں گے، اور پھر مرد جو ہے یعنی وہ اس بات پر راضی ہو جائے گا کہ ہاں ٹھیک ہے، میں 5,000 روپے دے کر تمہاری بیٹی یا تمہاری بہن سے جو ہے میں اس کے ساتھ سیکس کروں گا، اور اس کو لکھت پڑھت میں لاؤں گا. اسی کا نام عقد نکاح ہے. اسی کو آج ہم جو ہے شادی کا نام دیتے ہیں. اصل میں وہ نکاح ہے. نکاح کیا ہے؟ بھلے آپ اس کو عقد کہیں نہ کہیں، اگر لکھت میں یہ جو ہے دو لوگوں کی موجودگی میں اگر یہ بات طے پا جاتی ہے تو وہاں جو اجرت، جو قیمت دی جاتی ہے، تو وہ مزدوری، وہ قیمت عورت ایک موقع پر جو ہے اس کو لوٹانا پڑے گا. یار سوچئے، ذرا سوچئے، اس پر غور کریں. آپ ذرا غور کریں کیا بات ہے. 227 ہو گئی سچ والا جی. جی ہاں 227 ہو گئی. اب یہ 228 آج کریں گے یا پھر کل کریں گے؟ ہاں کر لیجئے نا، 228 کر لیجئے، تھوڑا سا اچھا اس کا 228 ربط آ میں جائے یہ آ گا. رہا ہے جی، والمطلقات يتربصن بانفسهن 3 قروء ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن ان كن يؤمن بالله واليوم الاخر وبعولتهن احق بردهن في ذلك ان ارادوا اصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة واللہ عزیز حکیم. اب آپ دیکھیے اس میں بھی جو باتیں آئی ہیں غور کرنے کے لائق ہیں. جن عورتوں کو طلاق دی گئی ہو وہ 3 مرتبہ ایام ماہواری آنے تک اپنے آپ کو روکے رکھیں، اور ان کے لیے یہ جائز نہیں کہ اللہ نے ان کے رحم میں جو کچھ خلق فرمایا ہے اسے چھپائیں. انہیں ہرگز ایسا نہ کرنا چاہیے، اور اگر وہ اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتی ہیں تو ان کے شوہر تعلقات درست کر لینے پر آمادہ ہوں تو وہ اس عدت کے دوران میں انہیں پھر اپنی زوجیت میں واپس لے لینے کے لیے حقدار ہیں. عورت کے لیے بھی معروف طریقے پر ویسے ہی حقوق ہیں جیسے مردوں کے حقوق ان پر ہیں، البتہ مردوں کو ان پر ایک درجہ حاصل ہے، اور سب پر اللہ غالب، اقتدار رکھنے والا اور حکیم و دانا موجود ہے. اچھا اب دیکھیں اس میں بھی الفاظ جو آئے ہیں، کل ملا کر یہاں مرد جو ہے اوپر ہے اور عورت جو ہے نیچے ہے. کل ملا کر قرآن کے جتنے بیانات ہیں ان میں آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر مرد کو 1 گنا فضیلت حاصل ہے. قرآن کی ہر اسٹیٹمنٹ میں عورت نیچے ہے، مرد اوپر ہے. اچھا یہاں پر بھی کہا گیا ہے کہ جو ہے جو عورتیں جو جن کو طلاق ہو چکی ہے تو وہ انتظار کریں اپنے آپ کے ساتھ، یعنی مطلب اپنے آپ کا انتظار کریں 3 حیض آنے تک، اور ان کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ وہ چھپائیں جو کچھ اللہ نے ان کے رحموں میں پیدا کیا ہے. اچھا یہ ساری ذمہ داری عورت پر ہی ہے. دیکھیں مرد پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے، یہ سارے کام عورتوں کو کرنے کے ہیں. پریگننسی عورت کو ہوتی نا، ہاں مرد کو نہیں ہوتی. اب دیکھیں کہ سارا کام، اچھا بھئی دیکھیں یہ چھپانے کا کام عورت کیوں کرے گی؟ وہ مسئلہ کیوں ہے؟ لیکن وہ چھپائے نہیں چھپائے وہ کیوں مسئلہ ہے اتنا بڑا؟ وہ مسئلہ بنا ہے نا، جو کچھ اللہ نے ان کے رحموں میں پیدا کر رکھا ہے اس کو نہ چھپائیں. اگر وہ اللہ اور جو ہے آخرت پر ایمان رکھتی ہیں تو ان کننا یؤمن باللہ والیوم الآخر وبعولتہن احق بردہن فی ذالک ان ارادوا اصلاحا، یعنی ان کے جو شوہر ہیں وہ اس بات کا زیادہ حق رکھتے ہیں
यानी शौहरों को हक ज्यादा है इस बात का कि वो जब चाहें अपनी जो है बीवियों को लौटा लें। वलहुन्ना मिस्लुल लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, यानी उन औरतों पर भी जो है वही यानी मतलब उनके लिए भी वही है जो कुछ उन पर है। यानी मतलब इस जुमले का मतलब यह है कि औरत और मर्द दोनों बराबर हैं। वलहुन्ना मिस्लुल लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ का साफ सीधा मतलब ये होगा कि औरत और मर्द दोनों के हक बराबर हैं। लेकिन फिर फौरी जो है इस जुमले के फौरी बाद फिर कुरान क्या कह रहा है, वलिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजा, लेकिन मर्द के लिए एक गुना दर्जा ऊंचा है। मर्द ऊंचा है भाई, मर्द हाकिम है, मर्द कव्वाम है, मर्द जो है हर अपना फैसला चलाएगा, अपनी बात करेगा। मर्द देगा, औरत लेगी। औरत नीचे है, मर्द ऊपर है। ये अंदाज है। हिंदी वाले भाई क्या बोल रहे हैं? जी, हिंदी वाले भाई कह रहे हैं, तथा जिन स्त्रियों को तलाक दी गई हो वे 3 बार रजवती होने तक अपने आप को विवाह से रोके रखे। उनके लिए हलाल वैध नहीं है कि अल्लाह ने जो उनके गर्भाशयों में पैदा किया है उसे छुपाएं। यदि वे अल्लाह तथा आखिरत परलोक पर ईमान रखती हो तथा उनके पति इस अवधि में अपनी पत्नियों को लौटा लेने के अधिकारी हैं, यदि वे मिलाप चाहते हो तथा सामान्य नियमानुसार स्त्रियों के लिए वैसे ही अधिकार है जैसे पुरुषों के उनके ऊपर है, फिर भी पुरुषों को स्त्रियों पर एक प्रधानता प्राप्त है और अल्लाह प्रधानता प्राप्त है और अल्लाह अति प्रभुत्वशाली तत्वज्ञ है। अब आप देखिए कि इसमें ऐसे जताया जा रहा है कि औरतें जो हैं किसी दूसरे से सेक्स करने, किसी दूसरे से ताल्लुक कायम करने के लिए उतावली पड़ी रही हैं। हालांकि प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता। यानी उनको इस बात को जताया जा रहा है कि तुम अपने रहम में, तुम्हारे पेट में जो कुछ है उसको ना छुपाओ, ये तुम्हारे लिए हलाल नहीं है। अरे भाई, पहली बात तो कौन छुपाएगा, और फिर दूसरी बात यह है कि वो ये कहा जा रहा है कि जो है तुम अगर अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखती हो तो तुमको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो इसमें भी क्या अल्लाह ने कोई ऐसा नुस्खा, कोई ऐसी तरकीब बताई है जो मॉडर्न साइंस अगर ना भी आती हो तो इसमें कुरान में जो है ऐसा कोई इस तरह की तरकीब, ऐसी तदबीर आ जाए जिससे जो है किसी के जो है पेट में अगर कोई हमल है तो वो जाहिर हो जाए? नहीं ना, कुछ भी नहीं। लेकिन ये सारी बातें फेल हो गई ना सच वाला जी। आज अल्ट्रासोनोग्राफी, डीएनए, उनसे तो हर चीज का आपको पता। मालूम है अब्दुल हमीद साहब कि जो है हमारे उलमा या अल्ट्रासोनोग्राफी या फिर जो है और जितने भी मॉडर्न जो डिवाइसेस हैं उन पर इनका ईमान नहीं है। वो कहते हैं नहीं, हम इन पर ईमान नहीं रखते, हम तो अल्लाह ने अपनी किताब में जो कुछ कह दिया है उसी के मुताबिक फैसला करेंगे। जिस ज़माने में मैं जो है शरई काउंसिल का जो है मैं भी एक वहाँ का रुकन था और मैं उनके साथ होता था, हमारे उलमा के साथ, तो ये इसी तरह का एक केस आया। तो वहाँ वो खातून ने कह दिया कि नहीं भाई, मैं जो है बाकायदा मैंने टेस्ट करवाया है तो मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ और मुझे उससे छुटकारा चाहिए। तो अब मौलवी साहब ने कह दिया नहीं, तुमको जो है वो 3 जो है हैज आने हैं, जरूरी है। अच्छा, ये भी बेवकूफी की बात है ना। अगर कोई औरत प्रेग्नेंट है या नहीं एक ही उसके मेंस्ट्रुअल साइकिल में मालूम हो जाता। 3 अच्छा देखें, अच्छा एक मेंस्ट्रुअल साइकिल में मालूम हो जाता, आपकी ये बात भी सही है। चलो ठीक है भी, वो कह रही है कि 1 महीना काफी है ना भी, एक तो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल का भी पता चल जाएगा और मैंने एक नहीं बल्कि 3 बार जो है टेस्ट करवाए हैं, उसमें पूरा जो है वो उसमें क्या है, उसमें नेगेटिव आया है, मैं जो है मैं प्रेग्नेंट नहीं हूं। वो बाकायदा कह रही है, रिपोर्ट बता रही है। तो मौलवी साहब कहने कि नहीं, आपको जो है 3 हैज आने तक रुकना है। अब वो पूछ रही कि क्यों, हालांकि वो पढ़ी लिखी है लड़की।
وہ ہائیلی جو ہے کوالیفائڈ لڑکی ہے اور وہ پوچھ رہی کہ آخر کیوں؟ تو کہنے لگے قرآن میں آ گیا ایسا، ہمیں قرآن پر عمل کرنا ہے، تمہاری سائنس جائے بھاڑ میں، ہم کو تو قرآن پر عمل کرنا ہے۔ ان کے صاف صاف یہ الفاظ تھے۔ انہوں نے اس رپورٹ کو ماننے، اس کو جو ہے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ نہیں، آپ کو 3 مہینے رکنا ہے۔ اب بتائیے، 3 مہینے رکنا عجیب ہے یہ، ہے؟ عجیب ہے۔ انسانوں کو، بلکہ نارمل انسانوں کو یہ صحیح ہے، بالکل کلیکٹیو میڈنس میں مبتلا ہے تمام کے تمام سارے۔ تو اب وہ پڑھی لکھی بیچاری بھی جو ہے مجبور ہو گئی، لاچار کچھ نہیں کر سکی۔ انہوں نے جو ہے فیصلہ سنا دیا کہ جو ہے تم کو 3 مہینے تک جو ہے رکنا ہے، بات ختم، 3 مہینے تمہاری عدت ہے۔ اب وہ پریشان ہے، آخر کیوں رکنا ہے ابھی مجھے؟ کہنے لگا نہیں، قرآن نے تم کو حکم دیا ہے۔ کیوں دیا ہے؟ کہ تاکہ تمہارا جو ہے حیض، تمہاری پریگننسی کا جو ہے پتہ چل جائے۔ وہ کہہ رہی نہیں ہو گئی میں پریگننٹ، صاف صاف بول رہی ہے، کنفرم ہو گیا، یہ لے لو، کنفرم ہو گیا، لیکن نہیں مانتی۔ لیکن جو ہے مولوی صاحب نہیں مان رہے ہیں، ملا جی، ان کے نزدیک قرآن جو ہے اونچا ہے اور سائنس جو ہے نیچے ہے، بات ختم۔ بھی اسی کا نام تو ایمان ہے نا، ایمان اسی کو جو کہتے ہیں۔ بھئی انہوں نے اللہ کی کتاب پر ایمان لایا ہے، وہ جو ہے سائنس کو نہیں مان سکتے۔ سائنس کو مان لیں گے تو پھر اللہ کی کتاب جو ہے یعنی اس کی تو کوئی ویلیو نہیں رہے گی۔ ہاں، کیا کیا جائے؟ ایک منٹ دیجیے سچ والا جی۔ جی، یہ ایکس مسلمہ نسیمہ جی کا 2 سوئس فرینک کا سپر چیٹ ہے۔ سچ والا جی، عبدالحمید جی، خواجہ جی، آداب، بہت دھنیہ واد نسیم جی۔ ہمارے مینٹر عثمان پاشا جی کا 2 اوروں کا سپر چیٹ ہے۔ سچ والا جی، عبدال بھائی، سلام، نمستے جی، نمستے عثمان بھائی۔ منوج یادو جی کا 100 روپیز کا سپر چیٹ ہے۔ اپڈیٹڈ میرج پروپوزل، محترمہ کیا آپ میری کھیتی، یار ایسا مت پوچھئے نا بھائی۔ ایکس مسلمہ صفیہ جی کا 100 روپیز کا سپر چیٹ ہے۔ سچ والا جی، عبدالحمید جی، عثمان جی، آئی ایم یور بگیسٹ فین، آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہو جی۔ صفیہ جی بہت دھنیہ واد۔ عثمان پاشا جی کا 3 اوروں کا سپر سٹیکر ہے، بہت دھنیہ واد عثمان پاشا جی، شکریہ آپ کا۔ ایکس مسلم صفیہ جی کا پھر سے 40 روپیز کا سپر چیٹ ہے۔ آداب سچ والا جی، عبدالحمید جی، جی آداب، دھنیہ واد جی۔ سچ والا جی، اب 1 گھنٹہ بھی ہو گیا ہمارا، اب ہم اینڈ کریں گے۔ چلیے، سبھی دوستوں کا بہت دھنیہ واد، بہت شکریہ۔ اب ہم یہاں رکتے ہیں، خدا حافظ، جے ہند، وندے ماترم۔